एक छोटा सा पैराग्राफ पढ़ती हूँ। ताल्लुक। वक्त ने हर किसी को एक बात सिखा दी है, वो ये कि रिश्ता नाता ताल्लुक उस वक्त तक कायम दायम रहता है जब तक हम इसकी मियार पर पूरा उतरते हैं। जो ही मियार से गिर जाएं, ये ताल्लुक कच्चे धागे की तरह टूट जाता है। जब इंसान अंदर से मर जाता है तो वो बहुत ज़्यादा खुश इखलाक हो जाता है। वाह, ज़बरदस्त। लोगों के सामने मुस्कुराते रहो, क्योंकि माशा आपको हंसते खेलते देखना चाहते हैं। जो दुख में होते हैं इससे सभी कतरनी कतराते हैं। सभी लोग खुशियों में शरीक होना पसंद करते हैं। जनाजे में कोई साथ देता है, मगर अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाते रहो, क्योंकि अल्लाह ताला आजी और गिड़गिड़ाने वालों की बात सुनता है। लोग गर्मी में एसी में बैठते हैं। पुराने ज़माने में लोगों को ये एसी होता था। अभी बहुत गर्मी लगी है, थोड़े सर पे पानी डाल लिया, दुपट्टा गीला करके सर पे ले लिया, या गीला दुपट्टा करके पंखे के आगे लेट के इतनी ठंडी ठंडी प्यारी प्यारी हवा आती थी, ठंडे पानी से नहा लिया। अब तो नहाने धोने भी काम है, बस एसी। और मैं तो समझती कि एसी भी इतना भी अच्छा नहीं है। ज़्यादा तो बड़ा सुकून ठंडक मिलती है और इंसान इतना बेहोश हो जाते हैं, नमाज़ी भी रह जाती हैं, सबक भी रह जाते हैं। इसकी भी कोई थोड़ा सा टाइम होना चाहिए। क्या ज़माने जब कई घरों में पंखे नहीं होते थे, वो एक लंबी सी लकड़ी लगा के उसका कपड़ा डाल के उसको बांध के, तो लंबी सी रस्सी बांध के ना कोई एक बंदा बारी बारी खींचता था, बाकी सोते थे। वो भी ज़माने थे। इतना बड़ा पंखा चलता था, मतलब सोचे थे हैरान हो गया, ऐसे ऐसे करके उस खींचते थे, बाजू करके ना लंबी रस्सी बांध के एक बंदा बारी बारी बगैर बिल आए। अब तो इतने बड़े बड़े बिल आते हैं, कुछ लोगों को पता ही नहीं। जी बस पता नहीं, मेरे दिमाग में यही बात आती है, ये ऐसी भी एक शैतानी चीज़ है, इसमें बंदा पढ़े नमाज़ें रह जाती हैं, यही बात है। और बंदा और सुसत हो जाते हैं। का दिल ही नहीं करता कभी कोई ड्यूटी का टाइम आ जाए, सुबह हो जाए कि बंदा उठ के अपने काम करे। ऐसे शुक्र हम सारे बहन भाई जितने हैं, हम सारे के सारे पंख एसी से दूर भागते हैं, रूम कूलर से, और सर्दियों में हीटर के सामने कोई बहन भाई बैठ ही नहीं सकते। हम दिमाग में ऐसे जो बस बोझ पड़ने लग जाते। नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हैं और सही रहते हैं, और जितनी हो सके मेहनत करते हैं, और यही अल्लाह ताला को पसंद है। बाकी अल्लाह खुद बेहतर जानते हैं। बेटा जो इबादत करे, ज़िक्र करे, अल्लाह का दिल से करे, अल्लाह की ज़ात चाहे तो सब कुछ संवार दे। कुछ नामुमकिन नहीं है। हिसाब तो उसने लेना है और सब कुछ उसी ने देना है। हम तो ऐसे ही बस बैठे हैं, बातें कर देते हैं। किसी को क्या पता किसका दर्जा कितना अल्लाह ताला के आगे है। वो चाहे तो हाल में आसमान तक बंदे को ले जाए। सब उसकी अपनी बातें हैं। बस कोशिश करें गुस्से में ना आए, और जो आए गुस्से में ना बोलें। मसले मेरे ये नसीहत में छोटे बड़ों सब के लिए कर रही हूँ। कुछ बड़े भी ऐसे भी अवसर मैंने देखे हैं, कुछ छोटों को भी बहुत ज़रूरी समझाने हैं। ज़िंदगी में थोड़ा नरमी से बोलें, आहिस्तगी से बात करें, उससे में ना बोलें। खुद भी बर्दाश्त करें ना, ये ना कहें कि दूसरे लोग बर्दाश्त करें, खुद बर्दाश्त करना सीखें। वो जब बोल रहे तो उसे ऐसा से समझा दे। कोई समझ नहीं आ रही है क्या सा माहौल बन रहे हैं। हमारे घरों के माहौल बदल गए हैं। पहले कैसे प्यार वाले माहौल होते थे, सब एक दूसरे का ख्याल रखते थे, छोटा बड़ा घर में होता था, बड़ों की बात सुनते थे, गौर से अमल भी होता था। अब सुनते ही कोई नहीं तो अमल कहाँ से आएगा। शैतान ने कान बंद कर दिए। अल्लाह ताला इन कानों को खोले और नेकी का दया दे, इन कानों में अच्छी अच्छी आवाज़ें जाएँ। मैं बहुत मोबाइल के ख़िलाफ़ बोलती हूँ, आप ये नहीं समझ मैं मोबाइल के ख़िलाफ़ हूँ। मोबाइल में बहुत करामत चीज़ें भी हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन हर वक्त से जुड़े रहना भी ठीक नहीं है। थोड़ी ज़िंदगी में तो नॉर्मल ज़िंदगी भी गुजारें आप।
مجھے یاد آیا کہ میں نے آپ کو مجھے اپنی جو میری بہن بنی فوت ہو گئی اس کا نام کلیس تھا، ان کے 7 بیٹے تھے. تو جب ہم آئے نا اس محلے میں تو پھر پتہ چلا کہ اس کا جو سب سے بڑا بیٹا ہے نا وہ اپنی ماں کی بہت نافرمانی کرتا تھا. اور اس کی جو بیوی تھی محلے میں سب کو فخر سے بتاتی تھی میرا میاں بہت اچھا ہے، مجھے بہت پیار کرتے ہیں، صبح وہ پانی گرم کر کے مجھے دیتے ہیں، بیٹری بنا کے دیتے ہیں. وہ بڑی خوشیاں مارتی تھی. تو عام بات یہ مشہور تھی کہ اپنی ماں کو بھی جو بھی بوٹی کھاتا تھا ہڈی اپنی ماں کو مارتا تھا. استغفر اللہ، اتنا اس نے اپنی ماں پہ بہت ظلم کیے ہیں. پھر ایک دن سے اپنی ماں کو اتنا مارا کہ بس انہوں نے خود مجھے بتایا کہ بس یہ سمجھے کہ بس میں مرنے لگی تھی، بالکل میرا آخری سانس. اتنی اس نے میرا گلا دبایا سے نا، اچانک کوئی آ گیا ایک دم، اس سے پھر مجھے چھڑایا. پھر کتنا سب بیچاری وہ زندہ رہی ہے. تو ایسے ہوا کہ اس کا باپ بیمار تھا، بتایا تھا نا بہت بیمار تھا، تو وہ اس کی ماں بہت خدمت کرتی تھی. تو اس کا باپ پھر مار گیا نا، بیمار جو تھا. تو وہ پھر بیٹا باپ کی قبر روزانہ جاتا تھا، جاتے جاتے پھر اس نے ماں سے معافی مانگ لی. روزانہ قبرستان جاتا، پھر واپسی پھر ماں کے پاس آتا. تو ایک دن اس کی امی نے مجھے بتایا کہ ایک دن آیا تو مجھے کہتا ہے کہ امی میں تمہارے بستر پہ لیٹ جاؤں. میں نے کہا لیٹ جاؤ کہ کیا بات ہے. پھر کہتا امی مجھے ویسے پیار کرو، جب میں چھوٹا ہوتا تھا تو میرے منہ پہ پیار کرتی تھی. تو انہوں نے کہا کہ میں ایسے کہا بابرا ہوا ہے کیا تجھے، کیا تم ایسی باتیں کر نہیں امی مجھے ویسے پیار کر جیسے میں چھوٹا ہوتا تھا. پھر کہتی میں نے اس کو پیار کیا. پھر اس نے میرے سے معافی مانگ لی، بھائی میں نے آپ کو بہت ستایا، دکھ دیے. وہ کہتی پھر میں اپنے بیٹے کو معاف کر دیا. تو محلے میں ایک عورت تھی نا، تو وہ روز میرے پاس آتا تھا نا، تو وہ دیکھتی تھی. ایک دن سے مجھے آ کے کہا کہ یہ تمہارا بیٹا تمہارے ساتھ اتنا ظلم کرتا تھا، تو اب کیوں تمہارے پاس آتا ہے. اس نے کہا بھی میں نے اس کو معاف کر دیا نا. اس نے کہا کیوں اس کو معاف کیا، تم نے سے معاف نہیں کرنا تھا. اس نے کہا بھائی میرا بیٹا مجھ سے معافی مانگ لی ہے، میں نے معاف کر دیا اس کو. پھر ایک دن وہ اچانک مر گیا. اس کی بیوی کار سے نکلی، بیٹی کے پاس جانے کے راستے میں تھی، اس کو فوراً اس کو دورہ پڑا اور 1 سیکنڈ میں وہ مر گیا. اس کے بھائی چھوٹا بھائی اپنی فون کرتا رہا بھابھی کو جلدی واپس آؤ واپس. وہ سمجھ رہی کہ بھی ایسی شرارتی ہے، شرارت کر رہا ہے میرے ساتھ. پھر بار بار کالیں آئیں. پھر جب اس نے رونے کی آوازیں سنی تب واپس آئی. اور پھر اچانک اس کے بعد اس کی امی فوت ہوئی ہے. پھر اس کی امی بھی ایک دن کہتی تھی بھائی پریشان دیکھا تھا خواب میں بڑا نا، لیکن وہ کہتی تھی میں نے میں بڑی اس عورت پہ حیران ہوئی تھی، بڑی عظیم. میں تو سمجھ رہی ہوں بھائی بڑی نیک عورت تھی، بڑی نیک عورت تھی، جس نے اتنا ظلم سہ کے پھر اپنے بیٹے کو اسے معاف کر دیا. مجھے بہت یاد آتی ہے، رہتی ہے میرے دل کے اندر رہتی ہیں حرکت میں ساری. جب یاد آتی ہیں ملتے تھے آپس میں، جب بھی کام ختم ہونا تو 5 سنے لے کے بیٹھ جاتی. یہ ایک عبادت گزار عورت تھی، خدمت کرنے والی. ورنہ اپنے اپنے نصیب میں دکھ لکھے ہوں گے. ایک اس کی بہن گونگی تھی، اس کی باقی ساری اولاد ٹھیک ٹھاک تھی. کہ راز ہے اللہ ہی جانے بس. اچھا جی اب اجازت چاہوں گی آپ سب سے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. یا حافظ یا حافظ یا حافظ یا حافظ. اللہ حافظ. اللہ نے کی بات.